शाबाश अरशद नदीम। ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट स्टार ने कौम का सर फिर फखर से बुलंद कर दिया। रियाज में इस्लामी यकजहती गेम्स में जेवलिन थ्रो इवेंट में तलाई तमगा जीत लिया। पाकिस्तान के ही यासिर सुल्तान ने चांदी का तमगा जीता। They've actually stopped 8 wars. I have another one to go with Putin. I'm a little surprised at Putin. It's taken longer than I thought. But we stopped India and Pakistan. I could go through the list. You know the list better than I do. I'm very proud. And I stopped one that was almost ready to start again. पाक भारत जौहरी कुव्वतें हैं। उनसे कहा था जंग की तो 350% टैरिफ आयद कर दूंगा, दोनों से कोई तिजारत नहीं होगी। सदर ट्रंप का एक बार फिर पाक भारत जंग का तस्करा। बोले पाकिस्तान और भारत को जौहरी हथियार इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दूंगा, लाखों लोगों को मरने के लिए नहीं छोड़ सकते। ट्रंप ने सऊदी वली अहद से सरमायाकारी 15,000 अरब डॉलर करने की दरखास्त कर दी। यूएस सऊदी इन्वेस्टमेंट फोरम से खिताब में अमरीकी सदर ने कहा, आज 270 अरब डॉलर के मुआहदे हुए। बेहतरीन अमरीकी फौजी निज़ाम सऊदीया को दिया जाएगा। वली अहद मोहम्मद मजबूत और जुर्रतमंद शख्सियत हैं। ईरान से जौहरी मुआहदा हो सकता है। इसराइल की फिर जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी। गज़ा पर शदीद बमबारी, खातून और बच्चे समेत 25 अफराद शहीद, दर्जनों जख्मी। इसराइली फौज के मुताबिक हमास की फायरिंग का जवाब दिया। खैबर पख्तूनख्वा में 4 भारतीय हिमायत याफ्ता ख्वारिज जहन्नुम वासिल। बाजौड़ में 17 और 18 नवंबर की शब फोर्सेस के ऑपरेशन में खारजी मारा गया। स्पिनवाम और जाकिर खेल में 2 खारिज हलाक हुए। डीआई खान में भी एक खारजी अंजाम को पहुंचा। असलहा गोला बारूद बरामद। पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ जंगी बरतरी साबित कर दी। मार्का हक में चीनी टेक्नोलॉजी और पाकिस्तानी शाहीनों की महारत के सामने राफेल हुए फेल। अमरीकी कांग्रेस की रिपोर्ट ने मोदी के नाम निहाद ऑपरेशन सिंदूर के गुब्बारे से हवा निकाल दी। चीन के HQ-9 मिसाइल डिफेंस सिस्टम, PL-15A2 एयर मिसाइल्स और J-10 लड़ाका तैयारे पहली बार बराह रास्त जंग में इस्तेमाल हुए। पाक चीन गठजोड़ से मगरबी असलहा साज सनत को शदीद धचका पहुंचा। मार्का हक के बाद भारत के लिए पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद की बंदिश। भारतीय एविएशन इंडस्ट्री को शदीद माली नुकसान। एयर इंडिया को 4,000 करोड़ भारतीय रुपए का टीका लग गया। सफरी खराजात 29%, दौरानिया 3 घंटों तक बढ़ गया। मज़ीद माली नुकसान से बचने के लिए भारत चीन की खुशामद करने लगा। फ़िज़ाई हुदूद इस्तेमाल करने की अपील। पाकिस्तान की फ़िज़ाई हुदूद की बंदिश में 23 दिसंबर तक तौसी। पाक इंडोनेशिया मुश्तरका फ़ौजी मश्क शाहीन स्ट्राइक 2 इख्तिताम पजीर। मश्क 8 से 19 नवंबर तक इंसदादे दहशत गर्दी के डोमेन में जारी रही। पाकिस्तानी और इंडोनेशियन आर्मी की कॉम्बैट टीमों ने शिरकत की। पाकिस्तान का सबसे पहला मोबाइल काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट फ़ाल हो गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ कहती हैं, ये गाड़ी मुकम्मल इंसदादे दहशत गर्दी के ऑफिस के तौर पर काम करेगी। गैर मामूली सूरत हाल में सिक्योरिटी की बर वक्त मॉनिटरिंग करेगी। पाक बहरिया का इंसदादे मुनशियात क्रैकडाउन जारी। तीसरे बड़े ऑपरेशन में 13 करोड़ डॉलर्स की मुनशियात जब्त। ऑपरेशन PNS तबूक ने बहरे अरब में किया। सऊदी अरब की ज़ेर क़यादत कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस की मुआवनत शामिल रही। कई लोग होते सियासत में, उन्होंने कई साल जाया किए, आज उनका नाम लो तो लोगों के दिलों में क्या आता है? बदतमीजी, बदतहजीबी, डंडा मार कुटाई, फसाद, फितना, झगड़ा, गाली गलोच। मुस्लिम लीग नून जब भी इख्तिदार में आती, मुल्क तरक्की करना शुरू करता। काम मेहनत से होता है, जादू टोने से नहीं। मुखालफिन भी कहते हैं नून लीग आती है तो काम करती है। मरियम नवाज़ का रावलपिंडी में इलेक्ट्रिक बसों के इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, नून लीग को हटाया जाए तो मुल्क तनज़्ज़ुली की तरफ चला जाता है। बाज़ लोगों का काम गालम गलोच और मार कुटाई है।
ایم کیو ایم کی سفارشات نون لیگ نے شیئر نہیں کی. ایم کیو ایم مسودہ لاتی ہے تو بات سننے کے لیے تیار ہیں. پیپلز پارٹی کی مرکزی ترجمان شازیہ مری کی پروگرام نیوز انسائٹ ود عامر ضیاء میں گفتگو. کہا مصطفیٰ کمال جو نظام جنرل مشرف کے وقت میں چلا رہے تھے وہ اب نہیں ہوگا. لاہور کا بلدیاتی نظام اچھا لگتا ہے تو کیا ہم کراچی میں وہی نظام لے آئیں؟ کراچی میں بھتہ خور سرگرم. کار شو روم مالک سے 50 لاکھ طلبی کے بعد فیکٹری مالک سے 10 کروڑ بھتہ مانگ لیا. منگو پیر میں ماربل فیکٹری کے مالک کو غیر ملکی نمبروں سے کالز. کراچی نمائش چورنگی کے قریب فائرنگ. ایک شخص جاں بحق. شناخت شبیر کے نام سے ہوئی. مقتول کی جیب سے ڈالرز اور بھاری رقم ملی. حیدرآباد میں فائرنگ سے 2 افراد کی ہلاکت. ورثہ کا لاشوں کے ساتھ نورانی بستی پل پر احتجاج. کہا کئی گھنٹے ہو گئے ایف آئی آر درج نہیں کی گئی. پولیس نے واقعے کو پرانی دشمنی کا شاخسانہ قرار دے دیا. کراچی میں ای چالان کا فرمان. ہر کوئی پریشان. 2001 میں کوئٹہ میں رجسٹرڈ گاڑی کا چالان نجی ہوٹل انتظامیہ کو موصول. ایک جیسی نمبر پلیٹ والی نجی ہوٹل کی گاڑی 28 سال پہلے چوری ہوئی تھی. نشاندہی کے بعد چالان واپس لینا پڑا. کندکوٹ کے قریب تیز رفتار کار کی رکشے کو ٹکر. رکشے میں سوار خاتون جاں بحق. 4 افراد زخمی. 3 کی حالت تشویشناک. سکھر منتقل. ملک کے شمال میں کڑاکے کی ٹھنڈ پڑے گی. آئندہ مونسون سیزن میں 20 سے 25% زیادہ بارشیں ہوں گی. این ڈی ایم اے نے خبردار کر دیا. گلیشیئر معمول سے زیادہ پگھلنے کی بھی پیش گوئی. وزیر ماحولیات مصدق ملک کہتے ہیں سیلاب سے بچاؤ کی مختصر اور طویل مدتی حکمت عملی کی منظوری دے دی. ارلی وارننگ سسٹم کو مربوط بنایا جائے گا. اسرائیلی جنگی طیاروں کی لبنان پر وحشیانہ بمباری. جنوبی لبنان کے علاقوں کو نشانہ بنایا. اس سے پہلے صبح کے حملے میں 14 افراد شہید. متعدد زخمی ہوئے تھے. اسجد اقبال سنوکر ورلڈ کپ میں رنر اپ رہے. دوحہ میں ہونے والے فائنل میں انگلش حریف نے ہاتھوں 2 کے مقابلے میں 65 سے شکست. پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان یونس خان گلوکاری کے شوقین. ہیوسٹن میں تقریب کے دوران گانا گا کر محفل لوٹ لی. ویڈیو وائرل. میری تکلیف آپ کو نظر نہیں آتی؟ زندگی عذاب ہو گئی میری. ارے میں اس کو بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں. اس کو دنیا میں چیخ چیخ کے بتانے کا شوق ہے کہ میرا شوہر تو مجھ پہ ظلم کرتا ہے, مجھ پہ زیادتی کرتا ہے. اور رمیز کا 3 بیٹیوں کی پیدائش پر شکوہ. بیچاری سبین خاموشی میں ڈوب گئی. ڈرامہ سیریل فی الحال کی 7ویں قسط اس جمعے کی رات 8 بجے صرف آج انٹرٹینمنٹ پر.